अस्सलाम वालेकुम। आज 8 फरवरी है और आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी को पूरे मुल्क में शटर डाउन एहतजाज या हड़ताल की कॉल दे रखी है। और कल मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी उनकी तायद की और उन्होंने भी कहा कि हम इस हड़ताल की इस एहतजाज की तायद करते हैं। ये एहतजाज बुनियादी तौर पर हो क्यों रहा है? आप जानते हैं कि आज से 2 साल पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट पर डाका डाला गया था और एक ऐसी जमात को उनकी तमाम सीटें तकसीम कर दी गई थी जिस जमात के पास 2 दर्जन भी अपनी सीटें नहीं थी। उस जमात को वफाक में हुकूमत दे दी गई और यूं तरीके इंसाफ को दीवार से लगाने के लिए हर वो हरबा इस्तेमाल किया गया जो किया जा सकता था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम मरकजी क़यादत को जेलों में फेंक दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स को जेलों में फेंक दिया गया और उन पर डंडे भी बरसाए गए, चतरोल भी की गई और जितना मुमकिन था इमरान खान के फॉलोअर और उनसे मोहब्बत करने वाले उनके वोटर्स के साथ वो किया गया। मगर उसके बावजूद 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप किया और पाकिस्तान भर में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी। मगर इसके साथ ही इमरान खान और तहरीक इंसाफ के गले 9 मई पड़ गया और वो 9 मई जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ वर्कर्स ने, कुछ कायदीन ने पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों पर हमले किए थे और जिसकी सज़ा वो आज तक भुगत रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट पर जब डाका डाला गया तो उन्होंने एहतजाज किया, अदालतों में गए, मगर उसके बावजूद उनकी सुनवाई नहीं हुई और आज इस बात को 2 बरस गुजर गए हैं। पूरे 2 साल गुजर गए हैं। तहरीक इंसाफ इस बात का एहतजाज कर रही है, इस बात का जो है वो इस बात की डिमांड कर रही है कि उन्हें उनका मैंडेट वापस किया जाए, उनको वो तमाम सीटें वापस की जाएं जो उनसे छीनी गई थी ताकि जमहूरी निज़ाम को मजबूत किया जा सके, जमहूरी निज़ाम बरकरार रखा जा सके। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान और उनकी मरकजी क़यादत की एक बात नहीं सुनी जा रही, बल्कि उनको मजीद उनके लिए ज़िंदगी जो है वो तंग की जा रही है। हर चंद महीने बाद इमरान खान के साथ एक डील की बात चलती है, मगर ना वो डील हो रही है ना डील होने जा रही है। न जाने क्यों एक डील की ऑफर जो है वो अनाउंस होती है और तमाम जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है, वर्कर्स है, वो पुरुमीद होते हैं, मगर ये उम्मीद चंद लम्हों में टूट जाती है। जैसा कि हमने कुछ अर्सा पहले एक व्लॉग किया था पिछले हफ्ते, उसमें मैंने जिक्र किया था कि एक सहाफ़ी मोहम्मद मालिक हैं, उन्होंने कहा कि एक पैकेज डील जारी है जिसमें इमरान खान से कहा गया है कि आपकी जमात, आपकी पार्टी जो है वो हुकूमती कमेटियों में वापस आए और उसके बदले में हम आपके तमाम केसेस को भी माफ़ कर देंगे या उस पर एक नरमी ले आएंगे, हम इलेक्शन कमीशन का स्ट्रक्चर भी ठीक कर देंगे और इसके अलावा हुकूमत जो है वो 4 साल बाद इलेक्शन भी करवा लेगी। मगर सुनने में ये आ रहा है कि इमरान खान की तरफ से ये डील जो है इसको भी कबूल नहीं किया गया। अब ये डील क्यों दी गई, इस बारे में 2 तरह की राय थी। एक तो राय ये थी कि 8 फरवरी का जो एहतजाज है, इस एहतजाज की वजह से हुकूमत जो थी वो खौफजदा थी, उसको लगा कि क्यों ना हम एक डील का ऐलान कर दें ताकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, जो वर्कर्स हैं, वो मुश्ताइल ना हों और वो जो है वो बंद कमरों में बैठे रहें और एक उम्मीद की किरण जो है वो उनके पास जलती रहे। मगर सवाल ये है कि पिछले 2 सालों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई भी नरमी का गोशा कहीं भी पैदा नहीं हुआ, ना वहाँ पैदा हुआ जहाँ होना चाहिए था, ना वफाक के अंदर पैदा हुआ, ना हुकूमती बेंचों पर कोई इस तरह की बात सुनाई गई, बल्कि हमेशा इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ वही कुछ हुआ जो पिछले 2 साल से, बल्कि इलेक्शन से पहले से होता आ रहा है। यानी 8 फरवरी से पहले भी आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीनने से लेकर वो सारी जो कार्रवाई है वो आपके सामने है। तो आज 8 फरवरी है और मैं हैरान हुआ कि ऐन 8 फरवरी को एक तो हुकूमत पंजाब ने बसंत का ऐलान कर दिया 6, 7 और 8 को। ये जो बसंत थी, ये बसंत ऐन उस दिन लाई गई जिस दिन 8 फरवरी होना था और दूसरी आप सालगिरह कह लें हुकूमत की और तहरीक इंसाफ की दूसरी बरसी कह लें, इस मौके पर हुकूमत पंजाब ने बसंत का ऐलान कर दिया। इसके साथ ही एक दूसरा बड़ा इवेंट लाहौर में मुनक्कद हो रहा था, किताब मेला था। वो किताब मेला भी इन्हीं 3 दिनों में रखा गया जब जब तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दे रखी थी। साथ ही अलहमरा के अंदर एक लिटरेरी फेस्टिवल भी चलना शुरू हो गया, वो भी आज के दिन ही चल रहा है। तो ये जो 8 फरवरी है, इससे इतने खौफजदा क्यों हैं वो लोग जिन्होंने 8 फरवरी को मैंडेट चोरी किया और उसके बाद 8 फरवरी जो है आज सब की जो है वो आप समझे कि गले की जो है वो हड्डी बन चुका है। तो आज 8 फरवरी है और हम देखते हैं कि तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज है वो कितना कामयाब होता है। मगर आपने देखा जावेद हाशमी साहब के घर पर जो किया गया, जख्मी किया गया, उनके दामाद को सुनने में उठाया गया, उन्होंने उसकी ऊपर वीडियो भी की। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ की क़यादत और जो वर्कर्स हैं
ان کو اٹھائے جانے کا سلسلہ جاری ہے. کہیں ببانگ دہل یہ کام کیا جا رہا ہے, کہیں چوری چھپے کیا جا رہا ہے, مگر ایک بڑی تعداد تحریک انصاف کی طرف سے یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ بڑی تعداد ہمارے کارکنوں کی اور ہمارے لیڈرز کی جو ہے ان کو جیلوں میں پھینکا جا رہا ہے 8 فروری کی وجہ سے. میرا خیال سے تحریک انصاف کی جو مرکزی قیادت ہے وہ ویسے بھی جیلوں میں تھی, جو چند اکا دکا لوگ باہر موجود تھے ان کو بھی ہراساں کیا جا رہا ہے, ان کو بھی جیل میں ڈال دیا گیا ہے تاکہ 8 فروری کا جو یہ شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے یہ کسی طریقے سے ناکام کی جا سکے. کل میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی, انہوں نے بھی کہا کہ ہم اس احتجاج میں حکومت کا یعنی تحریک انصاف کا ساتھ دیتے ہیں. محمود عظیم کے ساتھ موجود تھے, بیرسٹر گوہر موجود تھے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جو لاسٹ ٹائم سہیل افریدی کی ملاقات ہوئی وزیر اعظم شہباز شریف سے, اس سے پہلے ہم نے ایک ڈیل کی بات کی. ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, لیکن مجھے کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ یہ جو ایک شہباز شریف سے سہیل افریدی کی ملاقات ہے یا ایک حکومتی بینچوں کی طرف سے ایک ڈیل کی بات کی جا رہی ہے, تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ شاید حالات کو جو ہے وہ روٹین میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. مگر جب ہم یہ 8 فروری کا صورتحال دیکھتے ہیں تو پھر مجھے لگتا ہے کہ نہیں, ایسا نہیں ہے, کیونکہ 8 فروری سے پہلے کی طرح حکومت خوفزدہ ہے اور پہلے کی طرح ہی شٹر ڈاؤن ہڑتال اور طرح طرح کے جو ہتھ کنڈے ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں. تو آج 8 فروری ہے اور ہم صبح سے انتظار کر رہے ہیں کہ کہاں کہاں احتجاج ہو رہا ہے. ٹی وی چینلز کے اوپر تو دکھایا نہیں جا رہا, مگر سوشل میڈیا اس حوالے سے مختلف طرح کی خبریں پیش کر رہا ہے. لیکن جو ایک میں سوچ رہا تھا کہ 8 فروری کو جو احتجاج ہوگا وہ بہت بڑا ہوگا اور جو پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز ہیں وہ باہر نکلیں گے, اس طرح کی صورت مجھے نظر کہیں بھی نہیں آ رہی. اس کی وجہ ظاہر ہے حکومت کا خوف ہے, کیونکہ یہ جانتے ہیں, تحریک انصاف کے ورکرز بھی جانتے ہیں اور جو باہر بیٹھے چند ایک قائدین ہیں وہ بھی جانتے ہیں کہ جب ہم گھروں سے باہر نکلیں گے تو پھر چترول بھی ہوگی, پھر غداری کے مقدمے بھی چلیں گے, باغیانہ مقدمے بھی چلیں گے, پھر اس کے بعد FIRs بھی ہوں گی, جیلوں میں بھی پھینکا جائے گا اور ہم پر زندگی تنگ کر دی جائے گی. تو مجھے لگتا ہے کہ ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے. دوسری جو خبر میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے, محمد بلال غوری روزنامہ جنگ میں کالم لکھتے ہیں. بلال غوری صاحب میرے پرانے کولیگ رہے ہیں. جب میں روزنامہ انصاف کے ساتھ بطور سب ایڈیٹر وابستہ تھا تو بلال غوری صاحب وہاں بیٹھتے تھے اور وہاں اس وقت بھی وہ انصاف میں کالم لکھتے تھے. میرا بھی اکا دکا کالم انصاف اخبار میں چھپ جاتا تھا. یہ بات میں 10-12 سال پہلے کی کر رہا ہوں. تو اس وقت روزنامہ انصاف میں میرے کولیگ رہے, بڑے دھیمے مزاج کے آدمی تھے. اگر میں یوں کہوں کہ مجھے روزنامہ انصاف میں بطور سب ایڈیٹر جوائن کروانے والے محمد بلال غوری تھے. پھر آج کل وہ جنگ میں کالم لکھ رہے تھے, اسلام آباد شفٹ ہو چکے تھے. کل شام کو ان کو بنگلہ دیش جاتے ہوئے گرفتار کر لیا گیا. ان کے ہتھ کڑی لگنے کی فوٹو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے اور وہ بنگلہ دیش جا رہے تھے الیکشن کوریج کے لیے اور ان کو ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا گیا. اب ان کا جرم کیا ہے یہ آپ سب جانتے ہیں کہ وہ تنقید کرتے ہیں اور بڑے کمال انداز میں تنقید کرتے ہیں. حالانکہ میں ان کالمز کو بھی جانتا ہوں جو انہوں نے تحریک انصاف کے خلاف لکھے اور بڑے بھرپور لکھے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ تحریک انصاف کے صحافی ہیں. ہاں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جمہوریت کی بالادستی کی بات کرتے ہیں اور ان کو جس طرح گرفتار کیا گیا, ان کو ہتھ کڑی لگائی گئی, ظاہر ہے قابل مذمت بھی ہے اور قابل افسوس بھی ہے. آپ ان لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں جو جمہوریت کی بات کرتے ہیں. کل آپ کا جب دور حکومت آئے گا دوبارہ تو کیا آپ کے حق میں بات, یا آپ کے مخالف پارٹی کا آتا ہے تو آپ کے حق میں اگر وہ بات کریں گے کیا ان کو اٹھا لیا جائے گا؟ تو یہ ہمارے سیاستدانوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ صحافی کا کام جو ہے وہ حقائق بیان کرنا ہے, جمہوریت کی بات کرنا ہے. اگر آج آپ کو پسند نہیں ہے تو ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ وہ آپ کے حق میں بات کرے گا تو دوسری پارٹی کو پسند نہیں ہوگا. تو بلال غوری صاحب کے لیے میں حکومت سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ رویہ قابل افسوس بھی ہے. ایک نرم دل صحافی جس نے ہمیشہ بڑے صاف شفاف انداز میں گفتگو کی, تنقید برائے اصلاح کی, ہمیشہ ذاتی گرج نہیں رکھا, تو اس کو اس طرح گرفتار کرنا جو ہے یہ افسوس کا مقام ہے. 8 فروری ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے دن خدا نخواستہ میرے ملک میں کوئی بڑا ہنگامہ نہ ہو کیونکہ بسنت جاری ہے اور کل میاں نواز شریف صاحب بھی بسنت دیکھنے پہنچے ہوئے تھے عین اس وقت جب امام بارگاہ میں رکمہ اجل بننے والے ہمارے جو بھائی ہیں ان کے جنازے پڑھائے جا رہے تھے اور لاہور میں بسنت کا دیکھنے کے لیے میاں نواز شریف پہنچے ہوئے تھے. تو کیا اچھا ہوتا کہ میاں نواز شریف صاحب بسنت دیکھنے کے بجائے وہاں جنازوں میں شریک ہوتے تو ایک نئی روایت قائم ہوتی. بہت شکریہ.